बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे पार्टीज टू सूट को। इसके हवाले से ऑर्डर 1 जो है वो मुकम्मल तौर पर पार्टीज को डिस्कस करता है। इस ऑर्डर में डिस्कस किया गया है और उन्हीं चीजों को हम डिस्कस करेंगे कि वो कौन शख्स या अशखास हैं जिन्हें बतौर मुद्दई पार्टी बनाया जा सकता है, या वो कौन अशखास हैं जिन्हें बतौर मुद्दाले पार्टी बनाया जा सकता है। और अगर उन अशखास को पार्टी ना बनाया जाए और पार्टीज गलत हों, यानी गलत अफराद को जिनका इस प्रॉपर्टी से या उस रिलीफ से कोई कंसर्न ना हो, उनको फरीक बना लिया जाए, तो उस शक्ल में क्या अदालत को इसका इख्तियार हासिल है कि वो उनको अल्टरनेट कर सके, डिलीट कर सके, या फर्दर किसी शख्स को या अशखास को जिन्हें अदालत ये समझे कि उनका कोई रिलीफ इसमें या कोई इंटरेस्ट इस दावा में मौजूद है, उनको बतौर फरीक पार्टी अदालत क्या ऐड कर सकती है या नहीं। और मजीद ये कि जो रिलीफ क्लेम किया गया हो, क्या अदालत बाउंड है कि वो तमाम का तमाम जो रिलीफ है उन तमाम मुद्दा अलहम के खिलाफ डिग्री कर दे, तमाम के खिलाफ, या किसी एक के खिलाफ, या एक से ज्यादा अशखास के खिलाफ। क्या अदालत के पास ऐसा इख्तियार है कि हर किसी या किसी एक के खिलाफ वो डिग्री कर सके और तमाम के खिलाफ वो ना करे, या वो तमाम के खिलाफ भी डिग्री कर सकती है? इस हवाले से इंशाल्लाह इसमें डिस्कस करेंगे। इसके अलावा एक चीज और डिस्कस करेंगे कि अगर पार्टीज जो हैं दावा के अंदर वो गलत तौर पर तहरीर कर दी जाए, वो दुरुस्त ना हो, तो क्या उस हवाले से पार्टीज को अमेंड किया जा सकता है। और मजीद ये कि मिस जॉइंडर या नॉन जॉइंडर ऑफ पार्टीज का दावे के ऊपर जो असरात हैं वो क्या है। तो इन तमाम चीजों को इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे, फर्दर चीजें भी डिस्कस करेंगे। तो हम डिस्कस करते हैं सबसे पहले who may be joined as plaintiffs। ये ऑर्डर 1 का रूल 1 है। तो तमाम ऐसे अशखास जिनका उस प्रॉपर्टी में, उस जायदाद में, उस दावा में किसी किस्म का कोई इंटरेस्ट हो, वो तमाम अफराद उसमें फरीक बन सकते हैं बतौर मुद्दई। अब ये जरूरी नहीं है कि वो जो इंटरेस्ट है वो मुकम्मल तौर पर हो या वो कम हो। कम होगा तब भी फरीक बन सकते हैं, मुकम्मल इंटरेस्ट होगा तब भी फरीक बन सकते हैं। और इस हवाले से अदालत को इख्तियार हासिल है कि वो मुद्दई को मुकम्मल तौर पर तलब की चीज दे, डिग्री कर दे, कम कर दे या उससे कम कर दे, या अदालत इस नतीजे पर पहुंचे कि उसका कोई रिलीफ जो है वो नहीं बनता। तो कहने का मतलब ये हुआ कि किसी शख्स का अगर थोड़ा सा भी रिलीफ, थोड़ा सा भी इंटरेस्ट किसी प्रॉपर्टी में है जिसकी बाबत दावा दायर किया जा रहा है, तो वो बतौर मुद्दई फरीक बन सकता है। रूल 2 जो है वो ये कहता है कि अगर बहुत ज्यादा फरीकैन हो जाएं और अदालत ये समझे कि तमाम फरीकों को एक जगह पर जब इनको पार्टी बनाकर दावा दायर किया जाता है या किया जा रहा है, अदालत ये समझे कि उससे इंसाफ का अमल ताखीर का शिकार होगा, तो ऑर्डर 1 का रूल 2 ये कहता है कि कोर्ट को ये इख्तियार हासिल है कि वो उसको उनमें से कुछ का या ग्रुप्स की शक्ल में सेपरेट ट्रायल जो है वो करवा ले। ऑर्डर 1 का रूल 3 ये कहता है कि कौन वो अशखास हैं जो बतौर मुद्दाले यानी हु मे बी जॉइंड एज डिफेंडेंट्स। तो वो तमाम अफराद जिनके खिलाफ कोई इंटरेस्ट मुद्दई का है, वो थोड़ा इंटरेस्ट है, वो मुकम्मल इंटरेस्ट है, वो तमाम अफराद जो हैं वो उसमें पार्टी बनेंगे। मजीद ये कि वो तमाम अफराद भी जो किसी हवाले से भी उस दावा से लिंक करते हैं, उस झगड़े से लिंक करते हैं, उस डिस्प्यूट से लिंक करते हैं, उन्हें पार्टी बनाया जाएगा। मिसाल के तौर पर एक दावा दायर करती हैं बहनें अपने भाई के खिलाफ कि उन्होंने बाप से फ्रॉड के जरिए प्रॉपर्टी मुकम्मल तौर पर अपने नाम पर लगवा ली और बहनों को कर दिया महरूम। अब बहनें क्या कह रही हैं कि चूंकि फ्रॉड के जरिए किया है तो उसमें जरूरी नहीं है कि सिर्फ उन अशखास को जिनके हक में वो प्रॉपर्टी जो है वो हिबा हुई है, चाहे फ्रॉड के जरिए चाहे जैसे भी है, लेकिन चूंकि क्लेम किया जा रहा फ्रॉड को। अब बहनें क्या करेंगी, चूंकि फ्रॉड जो किया गया है उसमें अकेले जो है बाप के साथ भाइयों यानी बेटों को लिंक करने के बजाय, अकेले रखने के बजाय, उसमें चूंकि एलिगेशन फ्रॉड का है और फ्रॉड किया जाएगा रेवेन्यू अथॉरिटीज को साथ मिलाकर, तो क्या किया जाएगा, उसमें जनाब पटवारी को और तहसीलदार को भी पार्टी रखा जा सकता है। ठीक है जी। इसी तरह अगर भाइयों ने उस प्रॉपर्टी को आगे किसी थर्ड पर्सन को सेल कर दिया है तो उस शख्स का भी चूंकि इंटरेस्ट उसमें डेवलप हो गया,
تو اس کو بھی بطور مدعا پارٹی بنایا جائے گا. ٹھیک ہے جی. تو یہ ہو گیا کہ کون وہ اشخاص ہیں جن کو بطور مدعا پارٹی بنایا جاتا ہے. اب جناب یہ کہ اس کا رول 4 یہ کہتا ہے کہ جب کورٹ اس کی ججمنٹ پاس کرے گی تو کورٹ کے اوپر بائنڈنگ نہیں ہے کہ جو چیز مانگی گئی ہے وہ مکمل طور پر دے. کورٹ جس نتیجے پر پہنچے گی اس حد تک اس کی ججمنٹ اس شخص کے نام جو مدعی ہوگا وہ کر سکے گی. کورٹ اس کے دعوے کو ڈسمس بھی کر سکتی ہے, اسے پارشلی ڈگری بھی کر سکتی ہے, اسے مکمل طور پر بھی ڈگری کر سکتی ہے. اسی طرح ڈیفینڈنٹس جو بنائے جاتے ہیں ان کے لیے بھی ضروری نہیں کہ وہ تمام کا تمام جو ریلیف مانگا گیا ہے وہ تمام ایک ڈیفینڈنٹ سے ریلیٹڈ ہو. وہ اگر کسی ایک پورشن کا جو تعلق ایک ڈیفینڈنٹ سے نکلتا ہے تب بھی اس کو مدعا کے طور پر پارٹی بنایا جا سکتا ہے. اب جناب سوال یہ آ جاتا ہے کہ اگر کوئی شخص دعویٰ دائر کر رہا لیکن اس کو یہ کنفرم نہیں ہو رہا کہ وہ کس شخص کے خلاف دعویٰ دائر کرے, اے کے خلاف یا بی کے خلاف, وہ ڈاؤٹ کا شکار ہے اور جس چیز کے بارے میں وہ دعویٰ دائر کرنا چاہ رہا ہے اس کا تعلق ان دونوں سے ہے تو یا دونوں سے ہو سکتا ہے, تو اس شکل میں بھی دونوں افراد کو وہ پارٹی بنا سکتا ہے یا کسی ایک کو پارٹی بنا سکتا ہے. اور اگر غلطی سے کوئی ایک آدمی پارٹی بن گیا جس کا اس سے لنک نہیں تھا اور دوسرا غلطی سے رہ گیا تو اس کے پاس اختیار حاصل ہے, وہ آرڈر 1 سیکشن 10 کے تحت, رول 10 کے تحت اپلیکیشن جو ہے وہ فائل کر سکتا ہے کہ جناب فلاں شخص جو ہے غلطی سے اس میں پارٹی بن گیا اور فلاں بننا تھا, تو اس بنیاد پر وہ پرمیشن سیک کرے گا کورٹ سے, اور کورٹ اگر سمجھے گی کہ بطور پراپر پارٹی, نیسیسری پارٹی کے طور پر اس شخص کو پارٹی ہونا ضروری ہے ان دا انٹرسٹ آف جسٹس, تو وہ اس کو پرمٹ کر دے گی, الاؤ کر دے گی اور اس شخص کو وہ پارٹی جو ہے وہ بن سکتا ہے. اب اس میں آ گیا جناب 1 person may sue or defend on behalf of all in same, جی ایسا ہو سکتا ہے لیکن ان کی رضامندی سے. اب اس میں سب سے اہم جو سیکشن آ جاتا ہے وہ آ جاتا ہے آرڈر 1, جو رول آ جاتا ہے رول 10 ہے. رول 10 کو 3 سے 4 حصوں میں ڈیوائیڈ کیا گیا ہے کہ اس میں جو رول 1 ہے اس میں کورٹ کو یہ اختیار حاصل ہے کہ اگر کسی دعویٰ میں پلینٹف غلط ہیں تو وہ جناب کسی اپلیکیشن کے اوپر بھی اور ود آؤٹ اینی اپلیکیشن بھی وہ کیا کرے گی, وہ جس شخص کو مناسب سمجھے گی ان دی انٹرسٹ آف جسٹس کہ وہ پراپر پارٹی ہے اسے لے آئے گی بطور آلٹرنیٹ کے یا بطور اس کو ایڈیشن کر دے گی, یعنی پہلے سے موجود مدعی کو وہ ڈیلیٹ کر سکتی ہے. ٹھیک ہے جی. اور کیا کر سکتی ہے, اس میں اضافہ کر سکتی ہے, نیا مدعی لا سکتی ہے جسے وہ چاہے. اب دوسری چیز آ گئی کہ جناب کورٹ میں اسٹرائک آؤٹ اور ایڈ پارٹیز, یہ وہ ہے آرڈر 1 رول 10 سب سیکشن 2 سب رول 2 جس کو سب سے زیادہ ڈسکس کیا جاتا ہے پارٹیز کے حوالے سے. یعنی مثال کے طور پر کسی شخص نے ایک دعویٰ دائر کیا لیکن ڈیورنگ پروسیڈنگز کیا ہوا کہ مدعی نے جب دعویٰ دائر کیا ہوا تو مدعا نے اس پراپرٹی کو آگے کسی تھرڈ پرسن کو جو ہے سیل کر دیا. اب تیسرے آدمی کا اس کے اندر انٹرسٹ جو ہے وہ ڈیولپ ہو گیا تو اس شخص کو بھی پارٹی بنایا جائے گا. اس شکل میں مدعی کیا کرے گا جناب کہ اس پراپرٹی کو مدعا نے فلاں شخص کو سیل کر دیا ہوا ہے, ٹرانسفر کر دیا ہوا ہے, لہٰذا اس شخص کو بھی اس میں بطور مدعا پارٹی جو ہے وہ بنایا جائے تو ایپلیکیشن کے ذریعے وہ کروا سکتا ہے. کوئی آدمی اگر اضافی پارٹی ہے اس کو بھی اس میں سے ڈیلیٹ کیا جا سکتا ہے, آلٹرنیٹ کیا جا سکتا ہے, ایڈ کیا جا سکتا ہے. پارٹیز کے حوالے سے یہ سب رول 2 جو ہے یہ بہت زبردست ہے اور اس کا استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے. اب ہوگا یہ کہ اگر کسی شخص کو بطور مدعا پارٹی بنایا جاتا ہے تو پھر کیا ہوگا کہ ایک امینڈڈ پلینٹ آئے گی ود دی پرمیشن آف کورٹ اور اس میں پارٹی بنایا جائے گا اس شخص کو جس کو ایڈ کیا گیا بطور مدعا. اگر 4 ہیں تو 5واں وہ ہوگا. اور مزید کیا ہوگا کہ جناب اس سے متعلق جو پیراگراف جو تحریر مدعی کو لکھنا منسوب ہوگی وہ بھی اس حوالے سے وہ تحریر کر دے گا. فردر اس میں یہ ہے کہ اگر کوئی آبجیکشن ہو اس حوالے سے مس جوائنٹر کے حوالے سے یا نان جوائنٹر کے حوالے سے تو قانون یہ کہتا ہے, رول 13 یہ کہتا ہے کہ ایز ارلی ایز پاسبل آپ اس کو اٹھائیں گے اور اس کو پٹیشن فائل کریں گے اپلیکیشن کے جناب اس میں فلاں پارٹی غلط ہے یا صحیح ہے یا فلاں کو ہونا چاہیے, تو جناب اس کو ایز ارلی ایز پاسبل. یہ نہیں ہوگا کہ آپ جناب دعویٰ اس کا فیصلہ ہو گیا اور پھر اس کے بعد میں اپیل میں معاملہ چلا گیا اور وہاں پر جا کر ہم کیا کر رہے ہیں, ہم کہہ رہے ہیں جناب ہم نے تو اس پارٹی کو تبدیل کروانا تھا. تو قانون نے اس کی حوصلہ شکنی کی ہے, اس کا رول یہ 13 ہے